अस्सलाम अलैकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? आज ये जो मैंने काले कपड़े पहने हुए हैं ना, काली पैंट और काले कपड़े आपको ये नज़र आ रहे हैं ना, ये आज मैंने महंगाई के ख़िलाफ़ जो है ना एहतजाज के तौर पे पहने हुए हैं। ये सारे काले कपड़े, ये आप देखें, ये मैंने महंगाई के लिए एहतजाज कर रहा हूँ आज, ठीक है? क्योंकि मानी नियाज़ी ने जो आज चीज़ें महंगी की हैं ना, वो अल्लाह अकबर, महंगाई हुई है, बहुत महंगाई हुई है। और उसके एहतजाज के तौर पे मैंने ये काले कपड़े आज पहने हुए हैं, ठीक है दोस्तों? तो आपको बात करूं कि अभी ये तकरीबन 7 बजने वाले हैं। तो पहले जिस तरह सोशल मीडिया पे ये तकरीरें शुरू हो जाती थीं, फैसलाबाद का जो जलसा हो रहा है ना, तो उसकी पहले तकरीरें सोशल मीडिया पे लाइव आना शुरू हो रही थी। तो वो बाद में 2-3 चैनल देख रहा हूँ, 4-5 चैनल बल्कि, तो मुझे लाइव नज़र नहीं आ रहा। मुझे अभी मस्कत से एक फ़ोन आया कि सर जी क्यों नहीं आ रही, पहले तो आ जाती थी। फिर एक और मुझे फ़ोन आया, लाहौर से फ़ोन आया, एक शेखुपुरा से फ़ोन आया। तो मैंने सारा चेक किया कि मुझे वहाँ पे वो नज़र नहीं आ रहा। मेरा ख्याल है मौलाना फजल रहमान साहब और मरियम नवाज़ जो तकरीर करेंगी वो शायद दिखा दें, बाकी वो नहीं दिखा रहे। ये भी नई पाबंदियाँ आ रही हैं, देखा, नई पाबंदियाँ भी आ रही हैं। तो दोस्तों, आज जो बुरी तरीके से महंगाई हुई है ना, बुरे तरीके से, यकीन करो, कसम खुदा की, बहुत बुरे तरीके से हुई है आज। घी में महंगाई, आटे में महंगाई, चीनी में महंगाई, पेट्रोल में महंगाई, डीजल में महंगाई, और ये सारी, फिर डॉलर का नीचे ऊपर जाना, रुपए के नीचे आना, ये सारी चीज़ें जो है ना, ये इमरान खान के जो ड्रामे है ना कि मैं जी ये करूँगा वो करूँगा, वो ये मदीना की रियासत के जो झूठे नारे लगा के लोगों को ट्रक की बच्ची के पीछे उसने लगाया हुआ है, ये अब चलने वाले नहीं है, ये वह चलने वाले नहीं है। मैंने इनको कहा था कि फैसलाबाद के ही जलसे में इनको चाहिए कि अनाउंस करें कि अगला जलसा हम बनी गाला में करेंगे। ये मैं बार बार कह रहा हूँ, ये महंगाई के खिलाफ बनता है महंगाई के खिलाफ। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ इस वीडियो में कि अल्हम्दुलिल्लाह वकला ने मंडे वाले दिन महंगाई के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, पेशावर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन, और इसके बाद अब पूरे पाकिस्तान में हमने महंगाई के खिलाफ हड़ताल का ऐलान कर दिया है। ये मैं आपको ताज़ा तरीन खबर बता रहा हूँ, बिल्कुल, ठीक है? और भी मुझे पता चल रहा है कि वो जो ये होते हैं कंटेनर एसोसिएशन वाले, उनका भी कोई खबरें आ रही हैं, कंफर्म खबरें नहीं आ रही लेकिन उनकी भी आ रही हैं। तो इस मौके पे उठना चाहिए महंगाई के खिलाफ। आप चुप रहेंगे ना तो इसी तरह ये आपके सीने पे मोंग दलता रहेगा, सीने पे ये आपके चक्की चलाता रहेगा इमरान खान। ये बेरहम इंसान है। मरियम नवाज ने आज कहा है ना कि इसको क्या पता है, इस हर किसी के पास कोई एटीएम मशीन तो नहीं होती, इसको महंगाई का क्या खाता, हर किसी के पास तो बनी गाला में इसके तो सारे पक्के पकाए खाने, कच्चे पक्के सारे पहुंच जाते हैं, शहद की बोतलें पहुंच जाती हैं। इसको क्या है, नियाजी को किस चीज़ का पता है? ये नॉन प्रैक्टिकल एक बंदा हमारे सर पे आके बैठ गया है जिसको ABC का नहीं पता, ना मुल्क चलाने का पता है, ना खाने पीने का पता है, ना खर्चों का पता है, ना फल फ्रूट, यार उसने कभी कुछ नहीं लिया। वो सुबह 11-12 बजे उठता है, हर चीज़ उसकी तैयार पड़ी होती है, और वो शाम तक फिर उसी तरह रहता है, या फिर वो ज़्यादातर उधर चला जाता है, क्या कहते हैं, वो नथिया गली में चला जाता है। हर चीज़ इसको बनी बनाई मिल रही है, हर चीज़। न जिंदगी में कभी कारोबार किया, न इसको पता है, न जिंदगी में कभी गाड़ी इसने रखी है, न इसको पता है, न जिंदगी में कभी पेट्रोल डलवाया है इसने, न इसको पता है। 1 रुपया का रवादार नहीं है, 1 रुपए का। इसलिए इस मौके पे लोग, अब मैं आपको एक हल्फिया कह रहा हूँ कि मुझे एक रोते हुए बंदे का फ़ोन आया कि सर जी मेरे पास दवाइयों के पैसे भी नहीं है, मैं क्या करूँ, और मैं पहले ऐसे नहीं था, अभी मेरा बुरा हाल हो गया है। आप खुद देखें महंगाई कितने फीसद बढ़ी है यार, कसम खुदा की हद होती है। जो पेट्रोल डीजल ये बढ़ा है ना, एक बंदे ने मजाक में लिखा है, उन्होंने कहा नियाजी साहब ने पेट्रोल महंगा किया है 10 रुपये 49 पैसे।
یہ اس کی دریا دلی ہے، ورنہ ایک پیسہ اور بڑھا کے 10.5 کر سکتا تھا، ایک پیسہ اس نے نہیں بڑھایا، یہ اس کی مہربانی ہے، ورنہ وہ بڑھا سکتا تھا۔ او یار یہ پہنچی ہوئی چیز ہے، پہنچی ہوئی چیز ہے، اس سے آپ کو چھٹکارا پانا پڑے گا۔ شہباز شریف صاحب نے بھی کہہ دیا ہے، لیکن عملی طور پہ جیسے آپ سوموار والے دن وکلاء نے ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے مہنگائی کے خلاف، یہ پہلا پتھر گر گیا ہے، پہلا پتھر ہم نے مار دیا ہے۔ اب نکلے سیاسی پارٹیاں۔ آج میں مریم نواز نے ابھی تقریر نہیں کی، میں اس کو کہنے والا ہوں کہ ادھر ہی اعلان کرو کہ اگلا جلسہ جو جدھر بھی ہے نا، آپ کا تو ڈیرہ غازی خان میں ہے، اس کو شفٹ کر کے بنی گالہ میں ڈالو۔ اسلام آباد میں جلسہ کرو، بنی گالہ میں لوگوں کو کال دو کہ آؤ جی، سارے لوگ آؤ، جو متاثرین ہیں غربت کے سارے آؤ۔ 1 روپیہ تنخواہ کا نہیں بڑھا، حد ہو گئی ہے 1 روپیہ۔ انہوں نے IMF کو گروی رکھا ہوا ہے، قسم خدا کی لوگ ہمارے قریبی لوگ یہ بتا رہے ہیں جو ہے کہ انہوں نے ہر چیز گروی رکھ دی ہے۔ سی پیک انہوں نے بند کیا، جب امریکہ نے اس کو گھاس نہیں نہ ڈالی، عمران خان کو گھاس نہیں ڈالی، تو اب وہ کہتا نہیں میں سی پیک چلاؤں گا۔ یہ کوئی ویژن والا بندہ ہے؟ آپ دیکھتے نہیں تھے کنٹینر میں کیا کہتا تھا کہ شیخ رشید کہتا تھا اینج کرو، ہاں سچی، یہ بھی کرو، ہڑتال، سول نافرمانی، یہ ہاں میں بل چلاؤں گا۔ یہ اس کا اپنا کوئی دماغ ہی نہیں ہے اس کا، ادھر بھوسا ہے بھوسا۔ نکلے جناب، ٹرانسپورٹر نکلے مہنگائی کے خلاف، سٹوڈنٹ نکلے، تاجر نکلے پہیہ جام ہڑتال کریں۔ آپ خاموشی سے بیٹھے ہیں اور وہ عمران کہہ رہا ہے کہ بالکل سطحی خیرن ہے۔ آپ نکلے نون لیگ والوں، سب سے بڑی ذمہ داری آپ کی بنتی ہے، سب سے بڑی ذمہ داری۔ اور جو اس وقت نہیں نہ نکلے گا اس کو ہم کہیں کہ ووٹ لوگ نہیں دیں گے انشاءاللہ، اس کو کوئی ووٹ نہیں ملیں گے جو اس وقت نہیں نکلے گا۔ تاجر نکلے، سٹوڈنٹ نکلے، سب لوگ نکلے جو متاثرین ہیں، تنخواہ دار طبقہ نکلے، ریٹائرڈ لوگ نکلے، پینشنر نکلے، سب نکلے۔ بھئی سب کا مسئلہ ہے، دودھ دہی کھانا پینا، انڈے ڈب روٹی چاول تک نہیں صحیح مل رہے۔ آپ کو کوئی چیز آپ کھانے کے قابل نہیں۔ دوائیوں کا حال دیکھیں، ہسپتالوں کا آج کوئی رپورٹ بتا رہے تھے، میڈیا بھی خاموش ہے ڈر کی وجہ سے۔ سیاسی پارٹیاں نکل سکتی ہیں۔ پھر میں کہہ رہا ہوں اس وقت جو پارٹی مہنگائی کے خلاف نہیں نہ نکل رہی اس کو ووٹ بالکل نہ دیں۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ سیاسی پارٹیاں کس لیے ہوتی ہیں؟ عوام کے لیے ہوتی ہیں۔ جو بڑی پارٹیاں ہیں، 3 پارٹیوں کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، نون لیگ، مولانا فضل الرحمان، پیپلز پارٹی، ان تینوں کو نکلنا چاہیے۔ یہی تینوں پبلک والی پارٹی ہیں، ان کو نکلنا چاہیے۔ اور عمران خان کو چھٹی کا دودھ یاد کرا دیں کہ کس طرح وہ بیٹھے اعلان کر دیتا ہے۔ آگرہ کہہ رہا ہے کہ 5 روپے قیمت بڑھاؤ، وہ 10 روپے بڑھا رہا ہے۔ کیوں بھئی؟ کیا ہو گیا تمہیں؟ وزیر خزانہ دیکھیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے جی آپ کو برداشت کرنا پڑے گا۔ کل حماد اظہر نے آ کے پریس کانفرنس کر دی کہ بجلی 1 روپے 95 پیسے مہنگی۔ کیوں بھئی کیوں؟ آپ لوگوں کو دے کیا رہے ہیں؟ آپ نے لوگوں کا خون پسینہ اور نچوڑ دیا، بالکل کیما کر دیا آپ نے لوگوں کا۔ اور اس عمران خان کو کوئی احساس نہیں ہے، یہ نان ایشوز پہ بات کر رہے ہیں، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام گیا، لیکن یہ ذمہ داری ان کی بھی ہے، یہ نون لیگ کی، پیپلز پارٹی کی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی، جو لوگوں کو ووٹ مانگنے آتے ہیں نا، ان کی ہے ذمہ داری۔ ان کی ذمہ داری ہے، نکلو منڈے والے دن، سارے لوگ نکلو باہر، منڈے والے دن نکلو، بالکل جس طرح یہ پہیہ جام ہڑتال کرتا تھا نا، پہیہ جام ہڑتال کی طرف لوگ نکلے۔ مہنگائی کے خلاف نکلنا ہمارا فرض ہے، اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ پیٹرول کی قیمت واپس کرو، گھی کی قیمت واپس کرو، قیمتیں میں تو جسٹس پارٹی کے حوالے سے اگر کہوں تو ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ قیمتیں 2018 کی سطح پہ واپس لائی جائیں۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے جسٹس پارٹی کا۔ خدا کے لیے نکلو، نہیں نکلو گے نا تو تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ کب نکلو گے بھائی؟ وہ کہتے ہیں نا ابھی نہیں تو کبھی نہیں۔ آپ کب نکلیں گے؟ لوگ بیچارے غربت سے مر رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، قسم خدا کی خودکشیاں کر رہے ہیں۔
बहरहाल ये मीडिया के ऊपर और मज़ीद पाबंदियाँ लग गई हैं, मैं आपको ये बता रहा हूँ। 7 बजे तक ये हमारा बिल्कुल वो एक किस्म का उन्होंने कोई वो नहीं, हमारे पास रिपोर्ट आ रही फैसलाबाद की, और वहाँ के जो हमारे नुमाइंदे पहुँचे हुए हैं उनके मोबाइल भी बंद हैं, उधर जैमर वगैरह लगे हुए हैं या क्या है। मुझे लगता है कि जैमर वगैरह हुकूमत ने लगाए हैं, वो सही रिपोर्टें नहीं आ रही, कोई इक्का दुक्का ऐसे आए तो आए, सही रिपोर्टें नहीं आ रही बिल्कुल ही।